प्यारे बच्चों, आज की कहानी इंडिया की लोक कहानी है जिसका नाम हीरामन तोता है। तो चले पहले इंडिया का थोड़ा सा तारफ़ मैं आपको करवा दूं। इंडिया, जिसका सरकारी नाम रिपब्लिक ऑफ इंडिया है, ये जनूबी एशिया में वाक़ एक मुल्क है। रकबा के लिहाज से ये दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है। इसके जनूब में बहर हिंद, जनूब मगरब में बहरा अरब, जनूब मशरक़ में खलीज बंगाल है। इसकी सरहदें पाकिस्तान, चीन, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार और भूटान से मिलती हैं। बहर हिंद में ये मुल्क श्रीलंका और मालदीव के नज़दीक है और इसके दारुखिलाफ़ा का नाम नई दिल्ली है। हिंदुइज़्म इसका सबसे बड़ा मज़हब है। किसी मुल्क पर एक राजा हुकूमत करता था। राजा के पास एक तोता था, उसका नाम हीरामन तोता था। ये तोता इतना अक्लमंद था कि राजा दरबार में जाने से पहले उससे मशवरा किया करता था। हीरामन की पेशीन गोइयाँ भी सच्ची साबित होती थीं, जैसे बारिश कब होगी या अच्छे दिन कब आएंगे। जब राजा और उसके वज़ीरों को शिकार के लिए जाना होता या लंबे सफ़र के लिए निकलना होता तो वो हमेशा हीरामन से मशवरा करते कि वो किस दिन घर से निकलें। एक पहर राजा दरबार में बैठा हुआ था। दरबार के खुले दरवाजे के सामने से पर फड़फड़ाते तोतों का एक झुंड गुजरा, जो शाही बाग में जाकर अमरूदों के दरख्तों पर बैठ गया। फिर राजा एकदम हैरान हो गया जब हीरामन ने राजा को कहा, ये मेरे कबीले के हैं, वो मुझे कहने आए हैं कि एक दफ़ा उनके साथ जाकर मैं अपने मुल्क हो आऊँ, जहाँ मैं पैदा हुआ था और पला बड़ा। मेहरबानी फरमाकर मुझे छुट्टी दें ताकि अपने देश जाकर अपने माँ बाप और रिश्तेदारों को मिलाऊं। राजा हीरामन की दरख्वास्त सुनकर परेशान हो गया। वो कहने लगा, हीरामन, अगर तुम चले गए तो मुझे फ़ैसला करने में मशवरा कौन देगा, और मुझे कैसे मालूम होगा कि तुम दूर दराज के सफ़र से वापस भी आओगे या नहीं। राजा की बात सुनकर हीरामन का दिल टूट गया। उसने सोचा कि राजा की अभी तक उस पर बेएतबारी है। वो बोला, राजा जी, आप मुझे जानते हैं कि मैं कभी झूठा वादा नहीं करता। अगर मैंने वादा कर लिया कि मैं फ़लाँ दिन वापस आऊँगा तो मैं हर सूरत आऊँगा। फिर मैं वादा करता हूँ कि वापसी पर आपके लिए एक ऐसा हैरत अंगेज़ फल भी लेकर आऊँगा जिसे जो खाएगा उसे हमेशा की ज़िंदगी मिल जाएगी। राजा ऐसे फल के मुतल्लिक सुनकर बहुत हैरान हुआ। इसलिए अगरचे वो एक लम्हा भी हीरामन की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता था, लेकिन फिर भी उसने एक हफ्ते के लिए हीरामन को अपने देश जाने की इजाज़त दे दी। हीरामन के हलक से खुशी की चीख निकली। वो उड़ा और अमरूद के दरख्तों पर बैठे तोतों के पास चला गया। पहले तो वो सब बातें करते रहे और फिर मगरब की तरफ परवाज़ कर गए। हीरामन का बाप तोतों के देश का बादशाह था। वो और मलका अपने बेटे को देखकर बहुत खुश हुए। हीरामन के आने पर पूरे मुल्क में जश्न मनाया गया। वक्त पर लगाकर उड़ गया। हफ्ता के आखिरी दिन हीरामन ने अपने माँ बाप को बताया, अब मुझे वादे के मुताबिक राजा के पास जाना है। वो कल मेरा इंतज़ार करेगा और मैं उसे मायूस नहीं करना चाहता। तोतों के बादशाह ने कहा, जाओ मेरे बेटे, अगर राजा इजाज़त दे तो हमें दोबारा मिलने के लिए आ जाना। हीरामन कहने लगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा। मेरी एक दरख्वास्त और भी है। क्या मैं आपके बाग से एक फल साथ ले जाऊँ, जिसे खाने से इंसान हमेशा ज़िंदा रहता है। बादशाह ने कहा, क्यों नहीं, ज़रूर ले जाओ। ये कहकर उसने हीरामन को एक फल दे दिया। कुछ घंटों के बाद ही जब राजा अपने वज़ीरों के साथ दरबार में था तो हीरामन उड़ता हुआ आया और राजा के पैरों में आकर बैठ गया। उसकी चोंच में वो सुनहरी फल भी था। राजा ने हीरामन को खुशामदीद कहा और पूछा, क्या यही वो फल है जिसका तुम जिक्र करते थे? तोते ने फल राजा के तख्त पर रख दिया और बोला, जो भी इस फल को खाएगा वो हमेशा ज़िंदा रहेगा। सब दरबारियों की नज़रें अब फल की तरफ लगी हुई थी। राजा ने कुछ देर सोचा और फिर कहने लगा, इस बेशकीमती फल को ज़ाया नहीं करना चाहिए। बेहतर है कि हम इसे उगा दें। जब इसका दरख्त बड़ा होगा तो इस पर अनगिनत फल लगेंगे, जिन्हें खाकर ज़्यादा लोगों का भला होगा। उसी वक्त शाही माली को बुला लिया गया और उसे हुक्म दिया गया कि शाही बाग में इस फल को इंतहाई एहतियात से उगा दे। फिर जब ज़मीन से पौधा फूटा तो उसे अच्छी तरह पानी दिया गया। पौधे के गिर्द कांटों वाली बाड़ लगाई गई और बहुत एहतियात बरती गई। वो जल्दी ही तनावर दरख्त में तब्दील हो गया। राजा और तोता उसे बड़ा होता देखकर खुश होते रहे। फिर उस पर फल भी लगने लगा। एक दिन एक अजीब वाक़या हुआ। एक रात एक फल अपनी शाख से टूट कर गिरा और एक सांप ने उसमें दांत गाड़ कर उसे जहरीला कर दिया।
صبح مالی نے دیکھا کہ ایک قیمتی پھل زمین پر گرا ہوا ہے تو اس نے اسے احتیاط سے اٹھا کر ٹوکری میں رکھا اور پھر راجا کے پاس لے گیا۔ ظاہر ہے اسے سانپ والی بات کا علم نہیں تھا۔ راجا نے فوراً وزیر اعظم اور ہیرامن کو بلا لیا اور انہیں پھل دکھایا۔ وزیر اعظم نے کہا، راجا جی اسے مت کھائیے گا، اس کی قربانی دینی چاہیے۔ راجا کو تجویز بہت پسند آئی۔ اس نے سپاہیوں کے ہاتھوں پروختوں کو بلا بھیجا۔ راجا نے پروختوں میں پھل کی کاشیں بانٹ دی، لیکن جو ہی انہوں نے پھل کی کاشیں کھائیں وہ ایسی نیند سوئے کہ پھر کبھی نہیں جاگے۔ راجا تو دم بخود رہ گیا۔ اس نے فوراً وزیر اعظم سے رابطہ کیا۔ وزیر اعظم نے کہا، یہ یقینی ہے کہ ان پروختوں کی موت پھل کھانے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ہیرامن ایک سازش کے تحت یہ زہریلا پھل ہمارے ملک میں لے کر آیا ہے۔ لگتا ہے اس کا اصل مقصد آپ کو اور آپ کے خاندان کو موت کی نیند سلانا تھا۔ راجا وزیر اعظم کی بات پر یقین کرنے کے لیے مجبور تھا۔ اس نے ہیرامن کو بلایا اور اس سے پوچھا، تم یہ ابدی زندگی والا پھل کس کے لیے لے کر آئے تھے؟ ہیرامن بلا ہچکچاہٹ بولا، راجا جی آپ کے لیے۔ راجا غصے میں آگ بگولا ہو کر بولا، میں نے اتنے سال تمہیں سر کا تاج بنا کر رکھا اور تم میری زندگی چھیننے کی سازش کرتے رہے، میرے خاندان کی زندگی اور سب سے بڑھ کر عوام کی زندگی۔ اس سے پہلے کہ بیچارہ ہیرامن اپنی کوئی صفائی پیش کر سکتا، ایک چھڑی کے وار سے راجا نے نازک سے ہیرامن کی جان لے لی۔ پھر راجا نے شاہی مالی کو حکم دیا کہ درخت کے گرد باڑ مضبوط کر دو اور کسی کو اس درخت کے نزدیک نہ جانے دو۔ ایک شاہی دھوبی تھا، اس کا شادی شدہ بیٹا اس کے ساتھ رہتا تھا۔ بدقسمتی سے دھوبی کی بیوی اور اس کی بہو کا آپس میں بہت بیر تھا اور وہ ہر وقت ایک دوسرے سے جھگڑتی رہتی تھی۔ ایک دن دھوبی اور اس کی بیوی اتنے تنگ آ گئے کہ انہوں نے سوچا کہ اس زندگی سے تو موت اچھی ہے۔ دھوبی گھر سے نکلا تاکہ راجا کے شاہی باغ سے زہریلا پھل چرا سکے اور اسے کھا کر دونوں میاں بیوی اپنی جان دے دیں۔ لہذا رات کو اس نے خاردار باڑ کو دور کر کے ایک زہریلا پھل چوری کیا اور اسے لے کر واپس گھر آ گیا۔ دونوں میاں بیوی نے وہ پھل کھا لیا اور پھر لمبے لمبے لیٹ کر مرنے کا انتظار کرنے لگے، لیکن نتیجہ ان کی امیدوں کے برعکس نکلا۔ جو ہی انہوں نے پھل کھایا تو انہیں یہ محسوس ہونے لگا جیسے ان کا بڑھاپا جا رہا ہے اور جوانی دوبارہ آ رہی ہے۔ اس لیے شاہی دھوبی نے اپنے پاؤں جھاڑے اور خوشی سے کہنے لگا، میں حیران ہوں، مگر مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے میں دوبارہ لڑکا بن گیا ہوں۔ اس کی بیوی نے بھی بستر سے چھلانگ لگائی اور خوشی سے چلاتی ہوئی بولی، میں دوبارہ لڑکی بن گئی ہوں اور میرا دل ناچنے اور گانے کو کر رہا ہے۔ یہ خبر جنگل میں آگ کی طرح چہار سو پھیل گئی۔ اب دھوبی اور اس کی بیوی کا مرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ سب کو یہ حیرت انگیز واقعہ سنا رہے تھے۔ بات دربار میں پہنچی تو راجا ششدر رہ گیا۔ جب اس نے پوری کہانی سنی، اس نے فوراً شاہی مالی سے تفصیل پوچھی تو اسے معلوم ہوا کہ پروختوں کی موت جس پھل کے کھانے سے ہوئی وہ دراصل مالی کو درخت سے لگا ہوا نہیں، گرا ہوا ملا تھا۔ راجا مایوسی سے بولا، لگتا ہے اس بدقسمت پھل کو کسی سانپ نے سونگھ لیا تھا اور میں نے محض شک کی بنا پر اپنے وفادار ہیرامن کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ میرا غریب طوطا، ہائے میرا وفادار طوطا، کاش مجھے 1000 سال زندگی کے بدلے میں وہ مجھے مل جائے اور میں اس سے معافی مانگ سکوں۔ راجا کا دل ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گیا۔ اس کے چہرے پر کبھی مسکراہٹ نہیں دیکھی گئی۔ بچوں کے لیے اس کہانی میں پیغام یہی ہے کہ جس کے ہاتھ میں خدا حکومت دے، اسے شک کی بنا پر کسی کو جان سے مارنے کا کوئی حق نہیں۔ بعد میں پچھتانے کا کیا فائدہ جب چڑیاں کھیت ہی چگ جائیں۔